أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 2 سورۃ البقرہ آیت نمبر 246 کی مشق کرتے ہیں۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الْمَلَإِ مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنْ بَعْدِ مُوسَى إِذْ قَالُوا لِنَبِيٍّ لَهُمُ ابْعَثْ لَنَا مَلِكًا نُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ قَالَ هَلْ عَسَيْتُمْ إِن كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ أَلَّا تُقَاتِلُوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. الف زبر لام زبر میم لام علم تا زبر تا را زبر را علم ترا الف زر ای لام زبر لام لل الال میم زبر ما الال ما لام زبر لا الال ملا الف زر ای میم زیر نون من الال ملائی من با زبر با نون زیر یعنی بنی الف زیر سین اس را زبر الف را اسرا حمزہ زیر یا ای اسرائیل لام زبر لا اسرائیل میم زیر نون من با زبر عین با من با دال زیر دی من بعدی نون ساکن کے بعد جب بھی با جائے نون ساکن اور تنوین کے بعد جب بھی با آئے نون کی آواز کو میم کی آواز میں بدلنا ہے من بعدی کے بجائے من بعدی پڑھنا ہے. میم پیشوا مو سین کھڑی زبر سا موسا الف زیر دال از قاف زبر الف قا از قا لام پیشوا لو اذ قالو لام زیر لی نون زبر نا لنا با زیر یا بی لنبی یا زیر لام یل لنبی یل لام زبر لا لنبی یل ہا پیش ہو میم پیش با مب لنبی لہم عین زبر سا عس لام زبر لا نون زبر الف نا
लहु मुबअस लना, मीम ज़बर मा लाम ज़ेली मलिक काब ज़बर नून कन मलिकन, नून पेश नु काब ज़बर अलिफ क़ा नुक़ा ताज़े लाम तिल नुक़ातिल, फ़ाज़िर या फ़ी सीन ज़बर सा बाज़िर या बी सबी लाम ज़े लाम लिल सबी लिल लाम खड़ी ज़बर ला सबी लिल्लाह हाज़िर ही सबी लिल्लाह, क़ाब ज़बर अलिफ क़ा लाम ज़बर ला क़ाल हा ज़बर लाम हाल आइन ज़बर आ सीन ज़बर या से असे ता पेश मीम तुम असे तुम, अलिफ ज़ेर नून इन का पेश कु ताज़े ती कुतिबा ज़बर बा कुतिबा, आइन ज़बर आ लाम ज़बर या ले अलै, का पेश कु मीम पेश लाम मुल कुमुल, क़ाब ज़ेर की ता ज़बर अलिफ ता क़िताल लाम पेश लु क़ितालु, अलिफ ज़बर लाम अल्लाम ज़बर अलिफ ला अल्लाह ता पेश तु क़ाब ज़बर अलिफ क़ा अल्लाह तुक़ा ता ज़ेर ती लाम पेश वालू अल्लाह तुक़ातिलु, क़ाब ज़बर अलिफ क़ा लाम पेश वालू क़ालू, वाव ज़बर वा मीम ज़बर अलिफ मा वमा, लाम ज़बर ला नून ज़बर अलिफ ना वमा लना, अलिफ ज़बर लाम अल्लाम ज़बर अलिफ ला अल्लाह, नून पेश नु क़ाब ज़बर अलिफ क़ा नुक़ा ता ज़ेर ती नुक़ातिल लाम ज़बर ला नुक़ातिला, फ़ाज़िर या फ़ी सीन ज़बर सा बाज़िर या बी सबी लाम ज़े लाम लिल सबी लिल लाम खड़ी ज़बर ला सबी लिल्लाह हाज़िर ही सबी लिल्लाही, वाव ज़बर वा क़ाब ज़बर दाल क़द वक़द, अलिफ पेश खा उख़रा ज़ेर जीम रिज उख़रिज नून ज़बर अलिफ ना उख़रिजना, मीम ज़ेर नून मिन, दाल ज़ेर या ज़बर अलिफ या दिया रा ज़ेर दियारी नून ज़बर अलिफ ना दियारिना, वाव ज़बर वा अलिफ ज़बर बा अब व अब नून ज़बर अलिफ ना व अबना, हमज़ा ज़ेर ई व अबना ई नून ज़बर अलिफ ना व अबना इना, फ़ा ज़बर फ़ा लाम ज़बर मीम लाम फ़लम मीम ज़बर अलिफ मा फ़लम मा, का पिशकु ताज़े ती कुतिबा ज़बर बा कुतिबा, आइन ज़बर आ लाम ज़बर या ले अलै हाज़िर ही अलैहि, मीम पेश लाम मुल अलैहिमुल, क़ाब ज़ेर की ता ज़बर अलिफ ता क़िता लाम पेश लु क़ितालु, ता ज़बर ता वाव ज़बर लाम वल तवल लाम ज़बर वालौ तवल्लो, अलिफ ज़ेर लाम इल लाम ज़बर अलिफ ला इल्ला, क़ाब ज़बर क़ा लाम ज़ेर या ली क़ली लाम ज़बर मीम लम क़लीलम, मीम ज़ेर नून मिन हा पेश मीम हुम मिन हुम, वाव ज़बर लाम वल लाम खड़ी ज़बर ला वल्लाह हा पेश हु वल्लाहु, आइन ज़बर आ लाम ज़ेर या ली अली मीम दो पेश मुन अलीमुन, बाज़े ज़्वा बिज़ ज़्वा खड़ी ज़बर ज़्वा बिज़ ज़्वा लाम ज़ेर ली बिज़ ज़्वाली मीम ज़ेर या मी बिज़ ज़्वालिमी नून ज़बर ना बिज़ ज़्वालिमीना, अलम तरा इलल मलइ मिन बनी इस्राईल मिन बअदि मूसा इज़ क़ालू लिनबिय्यिन लहु मुबअस लना मलिकन नुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह, क़ाल हल असैतुम इन कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु अल्ला तुक़ातिलू, क़ालू वमा लना अल्ला नुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहि वक़द उख़रिजना मिन दियारिना व अबनाइना, फ़लम्मा कुतिबा अलैहिमुल क़ितालु तवल्लौ इल्ला क़लीलन मिनहुम वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन। आइए हम इस आयत की तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा इलल मलइ मिन बनी इस्राईल मिन बअदि मूसा इज़ क़ालू लिनबिय्यिन लहु मुबअस लना मलिकन नुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह,
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।